औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाज़रीन मोहतरम, आज 18 दिसंबर है और जुमातुल मुबारक का रोज़ है। जुमातुल मुबारक के ख़बरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे ख़बरनामे में स्पेन, यूरोप और दीगर ममालिक की दिन भर की अहम ख़बरें शामिल होती हैं। दुनिया भर में आज तारकीन वतन का आलमी दिन मनाया जा रहा है। आलमी सतह पर तारकीन वतन का दिन मनाने का मकसद आलमी सतह पर तारकीन वतन के मसाइल को उजागर करना है और तारकीन वतन अफराद की खदमात व हकूक़ से मुतल्लिक आगही और शऊर पैदा करना है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक दुनिया भर में 2 अरब 60 करोड़ अफराद तारकीन वतन की हैसियत से दूसरे मुल्कों में रहने पर मजबूर है। खुशहाल ज़िंदगी गुजारने और तरक्की का ख्वाब लिए अक्सर पाकिस्तानी तारकीन वतन यूरोप का रुख करते हैं। इसी दौरान कई मौत की वादी में उतर जाते हैं और कोई अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंच जाते हैं। कश्ती डूबने के बाइस अब तक लाखों तारकीन वतन हलाक हो चुके हैं। नाज़रीन मोहतरम, हस्पानवी पार्लियामेंट में सियासी जमात और हुकूमत की सबसे बड़ी इत्तेहादी जमात पोदेमोस के तर्जमान पाब्लो एचिनीके रोबा ने स्पेन की हुकूमत से मुतालबा किया है कि स्पेन में मौजूद कागजात के बगैर 6 लाख तारकीन वतन को पेपर्स दिए जाएं। उन्होंने ये मुतालबा अपने ट्विटर अकाउंट पर एक ट्वीट के ज़रिए किया। उन्होंने कहा कि महाजिरीन व तारकीन वतन ने हमेशा स्पेन की बेहतरी और भलाई के लिए काम किया है और हमें इनके मुस्तकबिल की हर मुमकिन फ़िक्र होनी चाहिए और हुकूमत स्पेन को चाहिए कि वो बड़े पैमाने पर इमिग्रेशन को खोले और 6 लाख इमिग्रेंट्स को पेपर दे ताकि वो अपने समाजी और तिब्बी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ कर सके। उन्होंने कहा कि इतनी बड़ी तादाद में तारकीन वतन स्पेन में मौजूद हैं और उनको लीगल करने से हम अपनी मईशत को भी तरक्की दे सकते हैं। स्पेन की पार्लियामेंट ने बड़ी अक्सरियत से एथेनेसिया का कानून पास कर लिया। इस कानून की मुखालफत पार्टिदो पॉपुलर, वॉक्स और यूपीएन ने की। एथेनेसिया का कानून ऐसे लोगों के लिए बनाया गया है कि जो ऐसे मर्ज में मुब्तला हों जिसमें जीना तकलीफ दे हो और इस मरीज़ को उसके अजीज़ व अकारब की इजाज़त से जहर का इंजेक्शन लगाकर मौत दे दी जाए और तकलीफ दे ज़िंदगी से निजात दे दी जाए। 198 अरकान पार्लियामेंट ने इस कानून की हमायत की, जबकि 138 मेंबरान ने मुखालफत की और 2 मेंबरान इजलास से गैर हाजिर थे। इस कानून की तकमील के लिए अब इस कानून को सेनेट से पास होना भी ज़रूरी है। जंगली-तात कतालूनिया ने क्रिसमस से पहले कोरोना वायरस की वजह से पाबंदियों का नया ऐलान कर दिया है। बार्स और रेस्टोरेंट सुबह के नाश्ते और लंच के वक्त में ग्राहकों को 30% गुंजाइश के साथ बैठा सकते हैं और रात के खाने के लिए रेस्टोरेंट में ग्राहकों को बिठाने का सिलसिला बंद करना होगा और सिर्फ टेक अवे यानी परायेबार और होम डिलीवरी की सहूलत को खुला रखा जा सकेगा। रेस्टोरेंट और बार्स की एसोसिएशन रेस्टोरान गिल्ड ने इस पाबंदियों को सेक्टर के खिलाफ खुल्लम खुल्ला जंग करार दिया है और नई पाबंदियों पर खुल्लम खुल्ला तनकीद की है। एसोसिएशन ने कहा कि वबा के खिलाफ महकमा सेहत की कारकर्दगी नाकाबिल इत्मीनान है, कार्रवाई तो उनके खिलाफ होनी चाहिए। एसोसिएशन का मजीद कहना था कि बड़े शॉपिंग मॉल्स खुले हैं और छोटे दुकानदारों पर पाबंदियां लगाई जा रही हैं। बार्सिलोना के फर्स्ट डिप्टी मेयर और सोशलिस्ट पार्टी के रहनुमा जौमा कलबूनी ने रेस्टोरेंट और बार्स पर नई पाबंदियों को इमदाद के बगैर ऐलान की मजम्मत की है और कहा है कि हुकूमत को 3 बिलियन यूरो की मदद मिली है ताकि वो कोरोना वायरस बहरान पर काबू पा सके और रेस्टोरेंट और बार्स के शोबे को ज़रिए तलाफी देना ज़रूरी है। कतालूनिया में ट्रैवल एजेंसी से वाबस्ता अफराद ने गुज़िश्ता रोज़ प्लाजा खेमे पर एहतजाज किया। मुजाहिरीन का मुतालबा था कि एयरलाइन सर्विस बंद होने से उनका कम कारोबार ठप हो चुका है और कोई उनका पुरसाने हाल नहीं है। इस सूरत हाल में कतालूनिया हमारी फाइनेंशियल एड करे ताकि हम अपने कारोबार को बचा सकें। इस मुजाहरे का एहतमाम बिजनेस एसोसिएशन ऑफ ट्रैवल एजेंसी ने किया था। मुजाहिरीन ने यह भी मुतालबा किया कि मुसाफिरों के लिए पेशगी PCR टेस्ट की शर्त को ख़त्म किया जाए और इसकी जगह एंटीजन टेस्ट को लाजिम करार दिया जाए। मुजाहिरीन का मुतालबा था कि हमारे मसाइल के बारे में मैड्रिड हुकूमत भी कान धरे और हमारे शोबे को ख़त्म होने से बचाए। वाज़ेह रहे कि कतालूनिया में ट्रैवल एजेंसी से वाबस्ता अफराद का ये प्लेसा खेमे पर दूसरा एहतजाज है। शोबा तिब से वाबस्ता शख्सियात
بالخصوص ڈاکٹرز نے کاتالان حکومت کی جانب سے اعلان کردہ ریسٹورنٹ اور بارز کے خلاف نئی پابندیوں کو ناکافی قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ کورونا کی موجودہ صورتحال کے پیش نظر مزید سخت اقدامات کیے جائیں تاکہ تیسری لہر کے پھیلاؤ کا قبل از وقت سدباب ہو سکے۔ بارسلونا کے کائے بالمس میں کار اور موٹر سائیکل میں تصادم کے نتیجے میں 28 سالہ موٹر سائیکلسٹ ہلاک ہو گیا۔ حادثے کا ساتھ کے شعبہ اور تحقیقاتی ادارے حادثے کی وجوہات کے بارے میں تحقیقات کر رہے ہیں۔ بارسلونا میں رواں سال 2020 میں ٹریفک حادثات میں 24 ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ بارسلونا میں میٹروپولیٹن ٹرانسپورٹیشن اتھارٹی ATM ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں اضافہ کرنے پر غور کر رہے ہیں۔ کرایوں میں اضافے کی وجہ کرونا وائرس کی وجہ سے ہونے والا خسارہ بیان کیا جا رہا ہے۔ میئر بادالونا آدا کولاؤ کا کہنا ہے کہ اس بدترین صورتحال میں کرائے بڑھانے نہیں چاہیے بلکہ پرانے کرایوں کی قیمتیں وہ بحال رکھی جانی چاہیے۔ بارسلونا کے علاقہ ہورتا میں بھی چوروں کا راج ہے۔ علاقے میں 2 چوروں نے خوف و ہراس پھیلا رکھا ہے جو ہیلمٹ پہن کر آتے ہیں اور ہسپتال اور پستول بھی ہاتھ میں ہوتا ہے۔ وہ دکانداروں کو ہراساں کرتے ہیں اور تشدد بھی کرتے ہیں اور لوٹ کر موٹر سائیکل پر بھاگ جاتے ہیں۔ گزشتہ روز ان چوروں نے ایک سپر مارکیٹ اور تمباکو کی دکان کو لوٹا، دکان کے شیشے کو بھی ٹھٹے مار کر توڑ دیا۔ ان وارداتوں سے علاقہ کے کاروباری حلقوں میں کافی خوف و ہراس پایا جاتا ہے۔ ہر 10 میں سے 5 پاکستانی کرونا ویکسین لگوانے پر راضی ہے جبکہ 3 نے ویکسین لگوانے سے انکار کیا ہے۔ انسٹیٹیوٹ فار پبلک اوپینین ریسرچ نے نیا سروے جاری کر دیا ہے۔ سروے کے مطابق انکار کرنے والوں نے مختلف سازشی نظریات کا ذکر کیا۔ ویکسین لگوانے کے لیے 35% نے چین سے درآمد شدہ ویکسین کو ترجیح دی۔ جاری کردہ سروے کے مطابق 14% نے ملک میں تیار کردہ ویکسین اور 15% نے حکومت کی منظور شدہ ویکسین لگوانے کا ارادہ ظاہر کیا۔ یورپی یونین کی اعلیٰ ترین عدالت نے جانوروں کے حقوق کی بنیادوں پر انہیں ذبح کرنے سے پہلے بے سود کرنے کے بیلجیم کے قانون کی حمایت کی ہے۔ بیلجیم میں اسرائیل کے سفیر نے اپنا رد عمل دیتے ہوئے اسے تباہ کن فیصلہ اور یورپ میں یہودیوں کی زندگی کے لیے ایک زبردست دھچکا قرار دیا۔ دوسری جانب کئی مسلم گروپ اس قانون سازی کے منظور ہوتے اور جنوری 2019 میں عمل میں آنے سے پہلے ہی اسے کئی بار چیلنج کر چکے ہیں۔ واضح رہے کہ مسلمان یا یہودیوں کے ذبح کرنے کے تقاضوں کے تحت جانوروں کی شارک ایک وار میں کاٹی جاتی ہے جبکہ جانور مکمل طور پر ہوش میں ہوتا ہے۔ یورپ میں مسلمان اور یہودیوں میں زیادہ اتفاق نہیں پایا جاتا لیکن وہ ایسے قوانین کے خلاف اکٹھے ہو گئے ہیں۔ مسیحیوں کے روحانی پیشوا پوپ فرانسس نے عالمی رہنماؤں سے اپیل کی ہے کہ وہ ہتھیاروں کی خریداری کے لیے وقف فنڈ کو کرونا جیسی وبا سے نپٹنے کے لیے استعمال کریں اور یقینی بنائیں کہ کرونا ویکسین کمزور ممالک کی غریب عوام تک پہنچ سکے گی۔ اپنے پیغام میں پوپ فرانسس کا مزید کہنا تھا کہ عالمی وبا، کرونا وائرس اور ماحولیاتی تبدیلیوں نے دنیا کو درپیش مسائل کو مزید واضح کر کے رکھ دیا ہے۔ پاکستان کے سابق فاسٹ بالر شعیب اختر نے محمد عامر کی جانب سے انٹرنیشنل کرکٹ چھوڑنے کے بیان کے بعد اپنے ایک ٹویٹ میں کہا کہ انہیں ضائع نہ کیا جائے۔ انہوں نے اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ محمد عامر کو میرے حوالے کریں، پھر دیکھیں کہ وہ میدان میں کیا چمتکار کرتا ہے، نہ ضائع کریں اس کو۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سیگمنٹ پسند آئے گا اور آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ کو سبسکرائب کریں گے، اس کے لائک کے بٹن کو دبائیں گے اور کمنٹ کریں گے۔ کمنٹ کرنا آپ کا وہ ہماری ہمت افزائی کا بہت بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اور اگر پروگرام پسند آئے تو اس کو شیئر کریں اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور آخرت میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل نئی خبروں کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک اللہ حافظ۔